बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैपिटल टॉक के साथ हामिद मीर आपकी खिदमत में हाजिर है। इंसानी हकूक़ के एक आलमी इदारे ह्यूमन राइट्स वॉच ने यह मुतालबा किया है कि पाकिस्तान के सदर परवेज़ मुशर्रफ पर इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियों के इल्ज़ाम में मुकदमा चलना चाहिए। ह्यूमन राइट्स वॉच के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर मिस्टर केनेथ रॉथ ने पाकिस्तान का दौरा किया। यहाँ उन्होंने बहुत से लोगों के साथ मुलाकातें की और उन्होंने मीडिया के साथ गुफ्तगू करते हुए ये कहा है कि सदर परवेज़ मुशर्रफ ने अपने इक़्तिदार को कायम रखने के लिए पाकिस्तान का आइन तोड़ा। उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के जजों को गिरफ्तार किया, उनके अहल खाना को बगैर किसी मुकदमे के नज़रबंद रखा, लिहाजा उन पर क्रिमिनल केस चलना चाहिए। लेकिन उन्होंने ये वाज़ेह किया है कि परवेज़ मुशर्रफ साहब को सजाए मौत नहीं दी जानी चाहिए क्योंकि ह्यूमन राइट्स वॉच सजाए मौत के खिलाफ है। मिस्टर केनेथ रॉथ के अलावा पिछले दिनों यूनाइटेड नेशंस की हाई कमिश्नर फॉर ह्यूमन राइट्स मिस लोइस आर्बर ने भी पाकिस्तान का दौरा किया और उन्होंने भी बहुत से लोगों के साथ मुलाकातें की और उन्होंने भी इंसानी हुकूक की सूरत हाल के बारे में अपना एक जायज़ा पेश किया। आज हम भी पाकिस्तान में इंसानी हुकूक की सूरत हाल पर बातचीत करेंगे और जो ह्यूमन राइट्स वॉच और यूएन हाई कमिश्नर फॉर ह्यूमन राइट्स के जो ख्यालात हैं, जो इनकी ऑब्जर्वेशंस हैं, उनका भी हम जिक्र करेंगे और ख़ास तौर पे हम इस पहलू का जायज़ा लेंगे कि नई मखलूत हुकूमत पाकिस्तान में इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियों को रोकने के लिए क्या इक़दामात कर रही है। हमारे साथ मौजूद हैं जनाब फरहतुल्लाह बाबर साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के तर्जुमान हैं। उनके साथ है जनाब सेनेटर हाजी मोहम्मद अदील साहब, अवामी नेशनल पार्टी से उनका ताल्लुक है। जनाब बैरिस्टर अहमद रजा कसूरी साहब, सुप्रीम कोर्ट के सीनियर लॉयर हैं और जनाब हशमत हबीब साहब जो कि लाल मस्जिद के मामले में भी वकील हैं और मौलाना अब्दुल अजीज़ के भी वकील हैं और जो लॉयर्स की मूवमेंट है उसमें भी इन्होंने बहुत एक्टिवली रोल प्ले किया है। बाबर साहब, सबसे पहले मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि ह्यूमन राइट्स वॉच ये कहती है कि परवेज़ मुशर्रफ साहब पर इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियों के इल्ज़ाम में मुकदमा चलना चाहिए, आप इत्तेफाक करते हैं? मैं समझता हूँ कि ऐसी बड़ी चीज़ें हैं जनरल परवेज़ मुशर्रफ की कि उन पर मुकदमा चल सकता है और चलना चाहिए। लेकिन ये जो मैं बात कर रहा हूँ ये अपनी ज़ाती हैसियत में कर रहा हूँ, ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से इस वक्त मैं बात ये नहीं कर रहा। उसकी वजह यह है हामिद मीर साहब कि ख़ुद आप देख जो एक बड़ा इशू परवेज़ मुशर्रफ का है जिसकी बिना पर उस पर मुकदमा चलना चाहिए, चल सकता है और लाजमी है, वो सिर्फ आप अगर ये देखें उनकी किताब देख लें सफ़ा नंबर 237 पर वो कहता है कि हमने 689 लोगों को पकड़ा, 369 हमने उनको ग्वांटानामो बे भिजवा दिया अमेरिका। ह्यूमन राइट्स की वायोलेशन जो परवेज़ मुशर्रफ के दौर में हुई है उस तरह की वायोलेशन कभी नहीं हुई। ये परवेज़ मुशर्रफ के दौर ही की बात है कि 27 अप्रैल 2007 को सुप्रीम कोर्ट में ये बयान दिया गया कि मुल्क के जो इंटेलिजेंस के इदारे हैं ISI और MI, इनकी इंतज़ामी तौर पर और माली तौर पर ये तो वजारत दिफा के मातहत हैं, लेकिन इनकी ऑपरेशंस वजारत दिफा और हुकूमत पाकिस्तान के मातहत नहीं है। ये 27 अप्रैल 2007 का जनरल परवेज़ मुशर्रफ की हुकूमत का मौक़िफ़ है सुप्रीम कोर्ट के सामने। गोया उन्होंने इस बात का एतराफ़ किया है कि हमारी एजेंसियाँ जो लोगों को उठाती हैं और उससे ज़्यादा बड़ी ह्यूमन राइट्स वायोलेशन नहीं हो सकती, वो एजेंसियाँ किसी कानून के ताबे नहीं हैं। उन्होंने इस बात का ख़ुद अपनी किताब में एतराफ़ किया कि हमने 369 पाकिस्तानियों को CIA के हवाले किया और मिलियंस डॉलर्स कमाए। और फिर जब आपने एतराज़ किया और आपने प्रोग्राम भी किए तो आपने देखा कि उर्दू की किताब में जो उर्दू तर्जुमा था उसमें ये पैराग्राफ हज़फ कर दिया गया था। तो सिर्फ इस एक बात पर ह्यूमन राइट्स वॉच ने तो और बड़ी चीज़ें लिखी हैं, बड़ी बातें लिखी हैं, सिर्फ इस एक बात पर मैं समझता हूँ कि बिल्कुल उन पर मुकदमा चलना चाहिए, मुकदमा चल सकता है। जहाँ तक ये कहना है कि उनको सजाए मौत नहीं होनी चाहिए, तो मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने भी जो बिल जमा किया है आर्टिकल 6 के तहत पिछले दौर में, उसमें हमने भी सजाए मौत नहीं रखी, लेकिन और ऐसी यूनिक किस्म की सजाएँ रखी हैं ताकि आइंदा ताले आज़मा ह्यूमन राइट्स को वायोलेट न कर सकें। हाजी अदील साहब, बाबर साहब ने कहा कि परवेज़ मुशर्रफ साहब पर ह्यूमन राइट्स वायलेशंस के इल्ज़ाम में मुकदमा चलना चाहिए, तो अगर मुकदमा चलना चाहिए तो फिर उनका मुआवजा भी हो सकता है, इम्पीचमेंट भी हो सकती है, आपका क्या ख्याल है? बिल्कुल इम्पीचमेंट हो सकती है, इसमें इख्तलाफ तो नहीं। हमने तो कहा है कि अगर ये दो बड़ी पार्टी हैं किसी वक्त, जो हमारे तो कुछ 13 मेंबर कौमी असम्बली में और 2 सेनेट में हम हैं, ये बड़ी पार्टियां जब भी इम्पीचमेंट के हवाले से करारदाद या रेजोल्यूशन या प्रोसेस बिल लाएंगी हम उनको 100% सपोर्ट करेंगे, ये तो असली बात है। बाकी चूंकि ये मसला हमारी पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव में डिस्कस नहीं हुआ है, नई बात है,
لیکن جو میں آپ سے کہتا ہوں کہ وہ 100% پارٹی کا موقف شاید نہ ہو، لیکن میرا ذاتی ہے. پہلی بات یہ ہے کہ صدر مشرف نے یہ جو کچھ لوگوں کو پکڑ کے بھیجے، اس میں تو بیچنے اور خریدنے والے اور بیچنے والے دونوں شامل ہیں. جتنا جرم صدر مشرف نے کیا اور امریکن گورنمنٹ نے بھی کیا ہے کہ دنیا بھر سے لوگوں کو خریدا اور جیل میں ڈالا. بلوچستان میں جو کیا اپنے ملک کے اندر، جو فوج کشی کی ہے، جو بلوچستان کے لوگوں کو قتل کیا ہے، بلوچستان کے لیڈروں کو قتل کیا ہے. بگٹی صاحب کو پناہ کی صورت میں وہ تھے، اپنے قبیلے سے دور جا کر ایک پہاڑوں میں تھے، ان کو تباہ کیا، پھر بلوچستان کے لوگوں کو مجبور کیا ہے کہ وہ اپنا علاقہ، اپنی زمین لیکن حاجی چھوڑ صاحب، دیں. رچرڈ باچر صاحب کہتے ہیں کہ مشرف صاحب کوئی مسئلہ نہیں ہے، پاکستان کا مسئلہ جو ہے وہ مہنگائی ہے، لوڈ شیڈنگ ہے، امن و امان ہے. یہ مہنگائی، لوڈ شیڈنگ، یہ سارے مسائل گزشتہ 8 سال میں ابھرے ہیں. ایک تو گریجول مہنگائی بھی ہوتی ہے، اس کے ساتھ گریجول آمدنیوں میں بھی اضافہ ہوتا ہے. 8 سال میں نہ بجلی انہوں نے کوئی 1 کلو واٹ بجلی پیدا نہیں کی ہے، پانی کے کسی چھوٹے ڈیم کو انہوں نے نہیں بنایا. لیکن جو میں بلوچستان کی بات کھل کے کروں گا، صرف بلوچستان کے کیس کو اگر ہم کسی بین الاقوامی عدالت میں لے جائیں، بلوچستان کے قوم پرستوں کو، بلوچیوں کو، بلوچی لیڈروں کو، بلوچی لڑکوں کو، ان کے لیڈروں کو کہاں سے پکڑا، جنگلوں میں رکھا اور ان کو قتل عام کیا. ان کا آج کتنے لوگ ہیں جن کا کچھ پتہ نہیں چلتا ہے. بلوچستان، صرف بلوچستان کے حوالے سے اس شخص پر قتل، بہت سارے قتل کے مقدمے دائر کیے جا سکتے ہیں، اور اس کی سزا کچھ بھی ہو، اذیت، ایسی عبرتناک سزا ملنی چاہیے، زندہ رکھا جائے اسے. بے شک ہم بھی پھانسیوں کے حق میں نہیں ہیں، لیکن وہ عبرتناک حالت میں اسے زندہ رکھا جائے کہ کوئی ڈکٹیٹر، کوئی فوجی عامر یہ حرکتیں نہ کر سکے، قوموں سے، اپنی قوموں سے نہ لڑ سکے. جی احمد رضا قصوری صاحب، آپ تو وکیل بھی ہیں پرویز مشرف صاحب کے، آپ کا کیا خیال ہے کہ ہیومن رائٹس واچ کہتی ہے کہ ان پر ہیومن رائٹس وائلیشنز کے الزام میں مقدمہ چلایا جائے، حاجی عدیل صاحب کہتے ہیں کہ ان پر بلوچستان میں جو انہوں نے ظلم کیا ہے اس پر مقدمہ چلنا چاہیے؟ ہیومن واچ کو جو پریزیڈنٹ بش ہیومن رائٹ وائلیشن کر رہا ہے اپنا عراق کے اندر اور افغانستان کے اندر، وہ ان کو نظر نہیں آتا؟ کیا وہ اتنے ہی بلائنڈ ہیں کہ جو ویزیبل قسم کی ہیومن وائلیشنز ان 2 کنٹریز میں پچھلے کئی سالوں سے ہو رہی ہیں، اور جس طرح کے انوسنٹ لوگ، ان کو وہ نظر نہیں آتا؟ بات یہ جی، یہ ساری بیان بازی ہے. بات بڑی کلیئر ہے کہ امریکن ایجنڈا جو ہے انٹرنیشنل، اس سے بہت سارے آئٹم ہیں، ہیومن رائٹس بھی ہیں، اپنا چائلڈ لیبر ہے، اپنا ڈیموکریسی ہے، اپنا جو ہے انوائرمنٹس ہیں. لیکن امریکن ایجنڈے کے لوسٹ ٹیب پر جو آئٹم ہے وہ ہے ڈیموکریسی، اور جو نمبر 1 آئٹم ہے وہ ہے سیکیورٹی. چیز یہ ہے کہ کل جاتی دفعہ باچر صاحب کیا کہہ گئے جب سب سے مل لیے، وائنڈ اپ انہوں نے کہا کس پیج پہ کیا؟ انہوں نے کہا جناب مشرف، آپ کا مسئلہ نہیں ہے، آپ کا مسئلہ ہے فوڈ شارٹیج، آپ کا مسئلہ ہے لوڈ شیڈنگ، آپ کا مسئلہ اکنامک. دیکھیں بات یہ ہے کہ اگر آپ 18 فروری کو اگر آپ کٹ آؤٹ ڈیٹ رکھ لیں، ایک ایسی امپورٹنٹ ڈیٹ رکھ لیں جس دن قوم کا فیصلہ ہو گیا الیکشن کا، تو ذرا اس دن سے دیکھیے کہ اس دن سے لے کے آج تک 4000 پوائنٹ سے زیادہ شیئر مارکیٹ ڈکلائن کر گئی ہوئی ہے. کوئی آئٹم لے لیں، دال، آٹا، چاول، ڈبل پرائسز ہو گئی اور بالکل مل نہیں رہا. اور 100 دن کا جو پیریڈ ہوتا ہے وہ ہنی مون پیریڈ ہوتا ہے، جس میں کہ ورچولی جب نئی پارٹی آتی ہے، نئے ولولہ تازہ کے ساتھ آتی ہے، نئے جوش کے ساتھ آتی ہے، نئے مینڈیٹ کے ساتھ، اینڈ دے آر ورچولی گیلپنگ. یہاں 100 دن کے بعد ایسے لگتا ہے کہ جب سے آپ سٹارٹنگ پوائنٹ سے پیچھے چلے گئے، ایک قدم آپ آگے نہیں بڑھے، 100 دن کا پیریڈ ختم ہو چکا ہوا ہے. لوگوں میں یہاں فیلنگ یہ آتی جا رہی ہے کہ اگر ڈیموکریسی مین انسیکیورٹی، اگر ڈیموکریسی مین انسٹیبلٹی، if democracy mean poverty, if democracy mean طوائف الملوکی، تو ایک بہت بڑا طبقہ اس ملک میں یہ سمجھ لگتا ہے کہ ہمیں ایسی ڈیموکریسی نہیں چاہیے. اگر اسی ڈیموکریسی کے ڈھونگ میں ہم نے آدھا ملک گوا چکے ہوں 1971 میں، ہم بقیہ پاکستان کو نہیں گوانا چاہتے. اور یہاں 2 فورسز ہیں جس کی بیس پر لوگ رول کرتے ہیں، ایک یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ جس نے جو کل بیان دے کے چلے گئے ہیں، اور دوسری ہے آرم فورسز. And he is a supreme commander and he is their godfather. If anybody thinks کہ انہوں نے وردی دار دی، he has a D-link, he is a supreme commander who knows the nitty gritty. on brigadier سے لے کے جنرل تک اس کے قلم کے بنے ہوئے ہیں. He is their supreme commander.